और आगे बढ़ेंगे। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सरबराह सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी ने दिल्ली में अमित शाह से मुलाकात की। उन्होंने मरकजी वज़ीर दाखिला पर जोर दिया कि वो जम्मू कश्मीर में मौजूद अमन और हम आहंगी के माहौल को आगे बढ़ाने के लिए एतमाद साजी के दरकार इक़दामात को यकीनी बनाए। उन्होंने ईद के जश्न से कबल मुमताज़ मजहबी रहनुमाओं की रिहाई की मांग की। साथ ही जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के बरवक्त ऐलान का मुतालबा किया। आज जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन के चेयरमैन वसीम असलम ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने इस सिलसिले में न्यूज़ 18 से बात की और कहा कि पिछले 9 महीनों के दौरान उन्हें एसोसिएशन की खिदमत करने और उनके इलाके में फुटबॉल में होने वाली अहम पेश रफ्त का मुशाहिदा करने का एजाज़ हासिल हुआ। उनका कहना था कि DFA श्रीनगर के एक एसोसिएट मेंबर और एक्सको मेंबर के तौर पर वो दयानतदारी से फुटबॉल की बेहतरीन अंदाज में खिदमत करते रहेंगे। मुझे लगता है मेरा जो काम था वो कंप्लीट हो गया। मैंने 11 मंथ्स इसमें दिए। 11 मंथ्स में मुझे लगता है जो हमने किया वो आज तक नहीं हुआ। सी लाइसेंस कोर्स हमने यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में किया। ई लाइसेंस कोर्स हमने जम्मू यूनिवर्सिटी में किया। बहुत बड़ी अचीवमेंट है। हमने नेशनल्स भेजे जबकि यहाँ पे बॉडी नहीं थी। दैट वाज नॉट पॉसिबल। संतोष ट्रॉफी के लिए हमने 22 बॉयज़ और 4 स्टाफ मेंबर्स भेजे। उनका भी फंडिंग गवर्नमेंट ने ही किया क्योंकि हमारे अकाउंट्स तो ACB ने ऑलरेडी सीज किए हुए हैं। JKFA के हमारे पास कोई पैसा नहीं है, वो सारा सीज। उसमें रिवाइवल के लिए हमको स्पोर्ट्स काउंसिल आ गया। उसने हमारा जो संतोष ट्रॉफी का था वो भी उन्होंने कर दिया। सिलेक्शन तो हमने की। और गर्ल्स का पहली बार मैं आपको बताऊंगा नेशनल गर्ल्स जो हमने टीम यहाँ से भेजी। मुझे फक्र हो रहा है कि मैंने 11 लड़कियां कश्मीर से और 11 लड़कियां जम्मू से। सारे कहते थे इनडिस्क्रिमिनेशन होती है। मैंने जम्मू में भी कोई इनडिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी इंशाल्लाह। आगे भी कोई अब एवियर है जम्मू के स्टेक होल्डर्स भी, वहां पे भी कुछ सियासतदान हैं जो पॉलिटिक्स खेलना चाहते हैं फुटबॉल में, जिनको एक वसीम असलम एक बहुत बड़ा दुश्मन लग रहा था। सारा कुछ डिसाइडेड है। तो मुझे नहीं लगता अब मेरा इस कुर्सी पे रहने का कोई ये बनता है। बहुत सारों को ये भी प्रॉब्लम थी कि मेरा इस कुर्सी पे बैठना, क्योंकि जिनकी दुकानें चल रही थी उनकी दुकानें मेरी वजह से बंद हो गई। फुटबॉल तो हमने नहीं छोड़ा, फुटबॉल तो जुड़े हुए हैं। अब आप आगे भी देखिए, ये खाली रिजिग्नेशन था क्योंकि ये जरूरी भी था। रिजिग्नेशन बहुत सारे लोगों को खटक भी थी। तो अब देखते हैं इंशाल्लाह। मैं जो बॉडी बनी मैं इनको अपनी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद करता हूं कि इंशाल्लाह आप काम अगर मैंने 10% किया, मुझे ये उम्मीद है कि प्रोफेसर साहब की निगरानी में वो 90% काम करेंगे। नौशहरा के इलाके माला से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान की हिलाकत के बाद उसके अहल खाना और रिश्तेदारों ने जिला राजौरी के नौशहरा में जम्मू पुंचारा ब्लॉक कर दी और इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज किया और इंसाफ का मुतालबा किया। उनका कहना था कि इस नौजवान को एक सोची समझी साजिश के तहत कत्ल किया गया है और उन्होंने मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। SHO और SDPO नौशहरा ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई की यकीन दहानी कराई, जिसके बाद एहतजाज खत्म कर दिया गया। सामने निशान लगा है, कट लगा हुआ सामने। ना वहाँ पे कोई ब्लड था ना कुछ था। 6 फुट उसकी हाइट है और जहाँ पे वो मरा वहाँ पे 2 फुट हाइट वाला बच्चा भी नहीं मर सकता। अभी मेरी यही डिमांड है कि वो मरने वाला बंदा नहीं है। मेरे को इंसाफ चाहिए, मेरे को इस बच्चे का इंसाफ चाहिए। बच्चा उसके बिना नहीं रहता था। वो पैसा चाट गया, लाखों करोड़ों का मालिक है, वो करोड़ रुपया भी चाट सकता। हम गरीब आदमी है, दिहाड़ी लगाने वाले, हमें हरासमेंट किया जा रहा है। हमें इंसाफ चाहिए। मीडिया से कौन आपको हरासमेंट कर रहा है? पुलिस वाले हरासमेंट कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं कैमरा में कर लो, हम बात करते हैं, थाने में जाकर बात करते हैं। पूरे मुल्क में बीजेपी की जानिब से चल रहे मेरा बूथ सबसे मजबूत प्रोग्राम के हवाले से टाउन हॉल पुलवामा में भी एक रोज़ा इजलास मुनक्किद हुआ। पुलवामा बीजेपी जिला सदर लतीफ़ अहमद भट्ट की क़यादत में मुनक्किद हुए इस प्रोग्राम में डाटसरा के DDC मेंबर अवतार सिंह के अलावा बूथ लेवल के कारकुनान ने शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सरबराही में मध्य प्रदेश में मुनक्किदा प्रोग्राम को कारकुनान ने बराह रास्त देखा। पार्टी के जिला सदर लतीफ़ अहमद ने इस मौके पर कहा कि जम्मू कश्मीर के दीगर हिस्सों की तरह ही पुलवामा में भी बीजेपी ज़मीनी सतह पर मजबूत हो रही है। बूथ के जिम्मेदार कुछ लोग थे, इनको यहाँ पर बुलाया है मोदी जी के भाषण सुनने के लिए
اور آگے کی ڈائریکشن ان کو ملیں گے, آگے کیا کرنا ہے آپ لوگوں کو. انشاءاللہ ہم تو مضبوط ہیں. میں خاص کر ڈسٹرکٹ پلوامہ کی بات کروں گا. ڈسٹرکٹ پلوامہ میں آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, ڈسٹرکٹ پلوامہ انشاءاللہ دن بدن مضبوط ہو رہا ہے. تائسرو اور پرانٹی کے لوگوں کو علاقے میں موبائل ٹاور نہیں ہونے سے کئی مسائل کا سامنا ہے. پرانٹی اور تائسرو کی خواتین نے انٹرنیٹ اور موبائل ٹاور کی مانگ کرتے ہوئے احتجاج کیا. انہوں نے بتایا کہ موبائل نیٹ ورک نہیں ہونے سے طلباء کی پڑھائی متاثر ہو گئی ہے. لوگوں نے ضلع انتظامیہ سے علاقے کے مسائل حل کرنے کی گزارش کی ہے. تائسرو پرنٹی میں بڑی تعداد میں مہیلاؤں نے یہاں پہ پروٹیسٹ کیا ہے. تو ان کو یہ ٹاور کے مسئلے کو بہت سے سالوں سے ٹاور کے مسئلے ہیں, تو ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. ٹاور میں گچھان پرابلم چھ گچھان ساس کلے فسا پرابلم چھ سادی کا ٹاور میں گچھان فون چھ بنا مجبوری چھ سر ما ٹاور میں گچھان دربیدار سن گچھان کہ من لاس گچھان دربیدار چھن اوسن ساده پرابلم چھن اوسن. حالانکہ گا سرپنچ سدی پانی خری گاس ایل جی درخواست ناس میں ایل جی درخواست من ایل جی صاحب ڈی صاحب زید کی درخواست مطلب آج تک دین سخت دی ٹاور میں پیریل 5000 بنا ڈی صاحب صرف ٹاور ہیوت نظر سر باقی تنگ بجان پتک مازر سر چان تو تانچین دی تانچین در مازر دخسان ہندی تے زمانہ آن لائن دوک ہر چیز پگاما آن لائن ڈیوٹی پا ان اسٹوڈنٹ ان جب کی سو ان آن لائن دوک گنگما گچی پریشانی چھجو دورا گچی پھول لمن سخت بسخت پریشانی ہوت ویکیشن 15 دن 20 دن چھٹی ہونا کھون بیچاروں لا کھاما دوک سے سل بچین میں گچی دی ٹاوری پرابلم سے مانا ہفتہ انگیس تھالین انشاءاللہ گاچا امید ہوت کہ خونی دیر سے گاچا دیس ناراض می بوک گاچا ٹاواری دندک بوک گاچا من پرابلم چھنو ایمرجنسی مطلب گاچا یون پیشنٹ ہر چیز پرابلم پہ گاچا نیٹوائی کرنا چھنو. جیو ٹاور بہت ضروری ہے. ایک تو یہ تائسرو جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر ہے, تحصیل ہیڈ کوارٹر, اور پانی کھر میں سب ڈسٹرکٹ ہسپتال ہے. یہاں مریضوں کے لیے بہت مشکل ہے, اور طلباء تو بہت حیران اور پریشان ہے. وہ طلباء جن کے پاس تھوڑا سا حیثیت ہو وہ کرگل وغیرہ میں جا کر نیٹ سے کام لیتا ہے, لیکن جو یہاں غریب طلباء ہے ان کے لیے بالکل مشکل ہے, مصیبت ہے. حالانکہ آرمی گڈ ول اسکول ہنجک بڈگام کے طلباء نے 10ویں جماعت کے نتائج میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا. کامیابی حاصل کرنے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کی گئی. ڈپٹی جی او سی 15 کور نتن نیگی نے طلباء کو اعزاز سے نوازا اور ان کی حوصلہ افزائی کی. انہوں نے کہا کہ اسکول کے انفراسٹرکچر کو مزید بڑھایا جائے گا اور ساتھ ہی لیبارٹریز بھی تعمیر کی جائے گی. کلاس 10 میں پڑھتا تھا, آرمی گڈ اسکول ہے, آرمی گڈ اسکول میں, اور مجھے 494 مارکس آئے ہیں 500 میں ریسنٹ جو بورڈ ایگزامس ہوئے ہیں, اور 5th پوزیشن ان جموں اینڈ کشمیر. سب سے پہلی بات تو بہت زیادہ حوصلہ ملتا ہے, بہت زیادہ مطلب اندر سے کانفیڈنس آ جاتا ہے. جب آپ اتنی ہائر پرسنالٹی کے سامنے کوئی ایوارڈ لیتے ہیں تو آپ کو مطلب بوسٹ آ جاتا ہے, اندر سے ایک کانفیڈنس آپ کے اندر انسٹال ہو جاتا ہے. تو میرا کورس تھا پریپریشن کا, جب میں نے 10th کا یہاں پر سٹارٹ کیا تو ٹیچرز نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا. انہوں نے مجھے گائیڈ کیا کہ میں صحیح راستے پہ چلوں. جو بورڈ کی پریپریشن ہے اس پہ مجھے کیپ گوئنگ رکھا. یہاں پر ایگزامس ہو رہے تھے تو وہاں پر بھی ٹیچر نے سپورٹ کیا. انفراسٹرکچر یہاں پر بہت اچھا ہے, فیسلٹی اور فیکلٹی بھی بہت بڑھیا ہے آرمی گڈ اسکول میں. ایک 10th کلاس کی رزلٹ میں 10th کلاس کے ایگزامینیشن میں 492 آؤٹ آف 500 مارکس سکور کیے ہیں, اینڈ سیکنڈ پوزیشن اور اسکول اینڈ 8th پوزیشن ان ہول ڈسٹرکٹ میں. یہاں پہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ جتنا بھی ہمیں کچھ ملا ہے, جتنا بھی ہم نے کچھ سیکیور کیا, اٹس آل بیکاز آف دا مینجمنٹ. اور مینجمنٹ انہوں نے ہمارے ٹیچرس کو اچھے سے گائیڈ کیا, ٹیچرس نے ہمیں گائیڈ کیا, اینڈ اٹس آل بیکاز آف دیم. اینڈ سر فرسٹ آف آل میں آلمائٹی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتی ہوں, بیکاز انہی کی وجہ سے ہے جو ہم نے یہ سکسیشن ہمیں ملی ہے, وہ بس انہی کی وجہ سے ہے. اینڈ سیکنڈلی ہمارے ٹیچرس کی وجہ سے, ہمارے پیرنٹس کی وجہ سے, یس سر, ان کی وجہ سے.